बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कौम की आवाज़ के साथ मैं हूं नुसरत हारिस। और क्योंकि रोज़ाना हम महंगाई की बात करते हैं, महंगाई का रोना रोते हैं, अब तो यही कहना पड़ेगा, मैं और आप हम सब मिल के, तो हमने सोचा कि आज एक इकोनॉमिस्ट को अपने शो में इनवाइट करते हैं और ऐसे गेस्ट को इनवाइट करते हैं जो हमें इकोनॉमी पे बेस्ड सॉल्यूशंस बता सके, या हमें ये बता सके कि मौजूदा हुकूमत जो दावे और वादे कर रही है वो आया सही है या नहीं, वो वादे वफा हो पाएंगे या नहीं। स्टेट बैंक की जो सूरत हाल है, मिनी बजट जिस तरह से आया, इसहाक डार साहब की अपनी एक पूरी कहानी है जो उन्होंने लोगों के सामने रखी है, और वो कहते हैं कि जी मौजूदा हुकूमत गुंडा टैक्स लगा रही है। उन्होंने इन टैक्सेस को नाम दिया है गुंडा टैक्स। सो इस सारी सूरत हाल को समझने के लिए हमारे पास बहुत ही एलिजिबल गेस्ट मौजूद है। डॉक्टर शाहिदा वजारत नीड्स नो इंट्रोडक्शन, yet she is the Dean of Institute of Business Management, President, Independent Economist and Policy Practitioners। इनको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी डॉक्टर साहिबा, जो इस वक्त हमारी ओवरऑल सिचुएशन है पाकिस्तान की इकोनॉमी की, इन लाइट ऑफ करंट पॉलिटिकल सिचुएशन, इमरान खान साहब के बहुत वादे और दावे थे, बल्कि अभी मैं देख रही थी इसहाक डार साहब ने भी एक पेपर पूरा अपना जारी किया है, एक रिसर्च जारी की है जिसमें उन्होंने बताया है कि ये मिनी बजट और न जाने कौन कौन से टैक्सेस और न जाने कौन कौन सी चीज़ें इस हुकूमत ने लागू की हैं आम आवाम पर, जिससे हमारी इकोनॉमी को कोई फ़ायदा नहीं होगा, हुकूमत को शायद फ़ायदा हो रहा हो। ओवरऑल इकोनॉमिक सिचुएशन इस वक्त जो आप देख रही हैं, क्या लग रहा है आपको पाकिस्तान की इकोनॉमी को देखकर? देखिए, एक चीज़ बहुत वाज़ेह है और वो ये है कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं उनकी कोई अहमियत नहीं है। ना हुकूमतें उनके लिए काम करती हैं, ना उनकी कोई अहमियत है, ना उनकी जिंदगी पे इन पॉलिसीज का क्या असर पड़ेगा उसकी कोई अहमियत है। और ये सूरत हाल बद से बदतर होती जा रही है। मतलब जो भी हुकूमत होती है हम उस पर तनकीद करते हैं, बाद में जो अगली आती है वो उससे भी बदतर होती है। और अब तो मेरे ख्याल में इमरान खान ने तो सारे पिछली हुकूमतों के रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं। आप देखिए कि ऐसा लगता है कि इमरान खान का एक पॉइंट एजेंडा है और वो है कि मुल्क डिफॉल्ट ना करे। जिन ताकतों ने उनको इस कुर्सी पे बिठाया है उनके अपने मफादात हैं, और वो ये है कि इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम की स्टेबिलिटी, और वो जब भी है वो समझते हैं कि पाकिस्तान डिफॉल्ट ना कर जाए। वो मैंने एक स्टडी की थी, उसमें मैंने 16 परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स देखे थे इस हुकूमत को आए से जब 2 साल हुए थे। तो मैंने देखा था कि कौन से इंडिकेटर्स में बेहतरी आई है, और उसमें मैंने देखा कि सारे इंडिकेटर्स जो है उसमें बदतरी आई थी सिवाय 2 के। इमरान खान साहब की हुकूमत में? जी, उनके पहले 2 साल में। अच्छा, ठीक है। एक तो टैक्स जीडीपी रेशियो बेहतर हुआ था और दूसरा डेट सर्विसिंग जीडीपी रेशियो बेहतर हुआ था। तो उससे आपको ये पता चलता है कि हुकूमत का सिर्फ एक प्रीऑक्यूपेशन है कि वो टैक्सेस लगाए और उनको डेट सर्विसिंग के लिए इस्तेमाल कर ले। पाकिस्तान के लोगों की कोई अहमियत नहीं है। आप देखिए कि इमरान खान पे इस वक्त इतने संगीन इल्जामात लगे हुए कि उन्होंने बाहर के मुल्कों से पैसे लिए, और सिर्फ बाहर के मुल्कों से पैसे नहीं, हमारे जो बहुत बदतरीन दुश्मन हैं उनसे पैसे लेने का इल्जाम लगा हुआ है। और वो कोर्ट में बड़े रेंग के आहिस्ता आहिस्ता ये मसला आगे बढ़ रहा है, मगर बहुत ही स्लो स्पेस पे। अच्छा, मुझे जी डॉक्टर साहब कंप्लीट कीजिए। जी, मगर किसी हुकूमत पे जब इतने संगीन इल्जामात हो तो उसको स्ट्रेटेजिक फैसले नहीं करना चाहिए, क्योंकि आजकल आप देखें कि इमरान खान की हुकूमत जो बहुत ही स्ट्रेटेजिक फैसले कर रही है वो बिल्कुल ऐन उन मुल्कों के मफाद में है जिन्होंने उनको फंडिंग की है। तो इसका मतलब ये है कि एक तरफ तो हम फंडिंग का केस, फॉरेन फंडिंग का केस आहिस्ता आहिस्ता चला रहे हैं, मगर उसके साथ साथ हम इमरान खान को पूरी आजादी दे रहे हैं कि वो जिन मुल्कों से उन्होंने पैसे लिए, कौन से मुल्क हैं डॉक्टर साहिबा? अगर हम क्लियर हो जाएं, स्पेसिफिक हो जाएं, कौन से मुल्क हैं? देखिए, और मुल्कों का भी है उसमें, मगर उसमें जो खास तौर पे फॉरेन फंडिंग पे नाम आते हैं वो इंडिया का और इजराइल का है। और इजराइल को तो हम रिकग्नाइज भी नहीं करते, मगर इजराइल जो है वो एक बहुत बड़ी, उनके जो जूइश लॉबी है वो इंटरनेशनल फाइनेंशियल कैपिटल को कंट्रोल करती है। और वैसे भी हमारे उनसे
स्ट्रेटेजिक भी वो है क्योंकि हमने उनको रिकॉग्नाइज भी नहीं किया। और हिंदुस्तान का आप देखिए कि हमारे साथ कश्मीर का मसला है, और ये इमरान खान आके एग्जैक्टली नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी जो वो लाए हैं वो कश्मीर को बिल्कुल हिंदुस्तान के टर्म्स एंड कंडीशंस पे वो उसका मसला हल कर रहे हैं। और हम लोग, हमारी इस्टेब्लिशमेंट भी और हम सब उनको खुली छुट्टी दे रहे हैं तो वो ये करें। साथ साथ फेस सेविंग के लिए आहिस्ता आहिस्ता ये केस भी आगे बढ़ रहा है फॉरेन फंडिंग का। तो डॉक्टर साहिबा, आपकी बातों से तो ऐसे लग रहा है कि फिर पाकिस्तान का कोई हाल नहीं है। मतलब आज जहां हम खड़े हैं, इमरान खान साहब कहते हैं मैं 3 महीने में महंगाई कंट्रोल कर लूंगा, फिर वो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, या ये हुकूमत कहती है कि जी अगर IMF ने कुछ रेगुलेशंस हम पे लागू भी किए हैं तो हमारे पास कोई चॉइस नहीं है। लेकिन उस पे आप ही की तरह के लर्नेड लोग और इकोनॉमिस्ट कहते हैं कि जो स्टेट बैंक की सूरत हाल है, उस पर रेगुलेशंस लगाई जा रही हैं, वो पाकिस्तानियों को लॉन्गर रन में बहुत हर्ट करेंगी। देखिए, मैंने इस पे बहुत से वीडियोस भी किए, मैंने बहुत से मजमून लिखे और मैंने बताया कि स्टेट बैंक की जो सो कॉल्ड ऑटोनॉमी है वो एक्चुअली ऑटोनॉमी नहीं है। वो हम स्टेट बैंक को बिल्कुल IMF के कंट्रोल में दे रहे हैं। और अगर आप IMF का वो देखें वोटिंग शेयर्स, तो 16% से ज्यादा वोटिंग शेयर्स अमेरिका के पास हैं। तो यानी कि IMF को बिल्कुल अमेरिका कंट्रोल करता है और अमेरिका के इस खित्ते में बहुत स्ट्रेटेजिक मफादात हैं। और हम ये कर रहे हैं कि इसमें एक शिक है स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी में कि आप हमारी पार्लियामेंट जो है वो स्टेट बैंक पे कोई कानून साजी नहीं कर सकती बगैर स्टेट बैंक की इजाजत लिए बगैर, और स्टेट बैंक इजाजत देगा IMF से इजाजत लेके। सही, वो सेक्शन 45 या 46 कुछ ऐसी है, ठीक है, उससे इजाजत लेके ऐसे पता चलता है स्टेट बैंक ऑटोनोमस होने नहीं जा रहा है। स्टेट बैंक IMF से इजाजत लेके पार्लियामेंट को देगा इजाजत कि हाँ आप कर सकते हैं कानून साजी। तो इससे ये पता चल रहा है कि स्टेट बैंक ऑटोनोमस होने नहीं जा रहा है, वो IMF के कंट्रोल में होने जा रहा है। फिर आप देखिए कि ये भी कहा जा रहा है कि हमारे जितने भी बैंक्स हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, अगर वो फाइनेंशियल डिस्ट्रेस में होंगे तो स्टेट बैंक उनकी गवर्नमेंट उनकी मदद नहीं करेगी। गवर्नमेंट अब इसका स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी से कोई ताल्लुक नहीं है। आप देखिए दुनिया भर में जब भी किसी मुल्क को कोई फाइनेंशियल क्राइसिस आता है, आजकल कोविड का सिलसिला है, इसकी वजह से बहुत सी कंपनीज फाइनेंशियल डिस्ट्रेस में है, मगर उसमें कहा गया है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इन बैंक्स को, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को की मदद नहीं करेगी। उसकी वजह से ये होगा कि वो कोलैप्स कर जाएंगे और हम इनकी जगह फॉरेन बैंक्स ले लेंगे। और जब फॉरेन बैंक्स ले लेंगे तो आपके पास ऐसा कोई आपका बैंकिंग सेक्टर नहीं होगा जो आपके कोई स्ट्रेटेजिक जो आपके मफादात हैं उनको लेके चले। अगर आप CPEC है या अगर आप साउथ ट्रेड को फरोग देना चाहते हैं तो आपके कोई बैंक्स नहीं होगा। फॉरेन बैंक से अगर अप्लाई करेंगे तो उनका हेड ऑफिस मना कर देगा। फिर इसके साथ आप देखिए कि कहा जा रहा है कि कोई रोल ओवर डेट, अगर गवर्नमेंट डेट सर्विसिंग नहीं कर पाएगी, उसके पास पैसे नहीं होंगे, तो उसको कमर्शियल बैंक से पैसे लेके, स्टेट बैंक से वो पैसे नहीं ले सकती, वो कमर्शियल बैंक से पैसे लेके डेट सर्विसिंग करेगी। तो गवर्नमेंट को बिल्कुल एक बहुत बुरे एक डेट, तो फिर स्टेट बैंक का रोल क्या रहा? जा रहा है। मैम एक बात बताइए, देखिए स्टेट बैंक के थ्रू ही मॉनेटरी पॉलिसी वर्क करती है, फिस्कल पॉलिसी वर्क करती है, जो पूरा इकोनॉमिक फ्रेमवर्क है वो स्टेट बैंक के थ्रू वर्क करता है। ये तो एक तरह से हुकूमत के हाथ से निकल कर स्टेट बैंक जो है IMF के कब्जे में आ गया। अब हुकूमत की तो कोई इजारादारी रही नहीं है, तो क्या हुकूमत किस तरह से फिर इकोनॉमी को रन करेगी? मॉनेटरी फिस्कल पॉलिसीज की प्लानिंग, लॉन्गर रन में जो आपको फाइनेंशियल प्लानिंग्स होती हैं वो हुकूमत कैसे करेगी? और साथ ही मुझे बताइए कि क्या महंगाई का कोई तोड़ हासिल कर सकेगी मौजूदा हुकूमत? देखिए, इन्होंने फिस्कल और मॉनेटरी बोर्ड को तो बिल्कुल खत्म कर दिया है कि उसका फिस्कल मॉनेटरी बोर्ड नहीं, उसको एबॉलिश कर दिया है। फिर आप देखिए कि उन्होंने कहा है कि स्टेट बैंक के दो वो हैं ऑब्जेक्टिव्स अभी मौजूदा। वो कहते हैं एक तो ग्रोथ रेट और दूसरा इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना। ग्रोथ रेट का जहां तक ताल्लुक है, स्टेट बैंक ने कभी भी अपना ग्रोथ रेट का वो जो उनका मकसद है उसको कभी नहीं किया है, परसू नहीं किया है, मगर वो इन्फ्लेशन को परसू करते रहे। मगर आप देखिए कि इन्फ्लेशन को वो किस तरह परसू करते रहे। जब भी हम पाकिस्तान की हुकूमतें आती हैं, जमहूरी हुकूमतें खास तौर पे, और वो IMF के पास जाती हैं और कर्जे लेती हैं,
تو ان قرضوں کے لینے میں پھر وہ ان سے کہتے ہیں کہ آپ ڈی ویلیویشن کریں. جب ہم ڈی ویلیویشن کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھ جاتی ہے, کیونکہ آپ کی تیل اور یہ جو ہے کیپٹل گڈس اور انڈسٹریل را مٹیریل یہ سب مہنگے ہو جاتے ہیں ڈی ویلیویشن کی وجہ سے, کیونکہ آپ ان کو امپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ جو ہمارا انفلیشن ہے یہ کاسٹ پش انفلیشن ہے. مگر جو اسٹیٹ بینک ریمیڈی اپلائی کرتا ہے انفلیشن کو ڈیل کرنے کے لیے, وہ ڈیمانڈ پل انفلیشن کی ہے. وہ کہتے ہیں لینڈنگ ریٹ بڑھا دو. لینڈنگ ریٹ جب بڑھایا جاتا ہے جب آپ کا انفلیشن ڈیمانڈ پل انفلیشن ہو. تو یہ ایسا کیوں کرتے ہیں آپ یہ سوچئے کہ کیا ان کے پاس اتنی بڑی آرمی ہے پی ایچ ڈیز کی, ان کو اتنا نہیں پتا کہ یہ تو اسٹریٹجی جب استعمال کرنی چاہیے جب آپ کا انفلیشن ڈیمانڈ پل انفلیشن ہو. ہمارا انفلیشن ڈیمانڈ پل نہیں ہے, ہمارا کاسٹ پش ہے. یہ ایسی اسٹریٹجی کیوں وہ کر رہے ہیں؟ میں اس پہ ایک مضمون لکھ رہی ہوں, میں آپ لوگوں سے شیئر کروں گی. جی, وہ شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی بتائیے گا ڈاکٹر صاحبہ کہ اس وقت جو ہماری موجودہ حکومت ہے, اور بلکہ ہر جو بھی حکومت اقتدار میں ہوتی ہے, میں ہمیشہ ان کی ٹیم کو اسیس کرتی ہوں اور دیکھتی ہوں کہ اس میں کتنے آپ کے اکاؤنٹنٹس ہیں, کتنے اکانومسٹ ہیں. موجودہ جو عمران خان صاحب کی ٹیم ہے اس میں آپ نے جیسے خود بھی فرمایا کہ پتہ نہیں کتنے پی ایچ ڈیز ہیں ایسے لگتا ہے. تو کیا ان کی ٹیم میں جب آپ ان کو اسیس کرتی ہیں, ہائی لیول میٹنگز میں بیٹھتی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ ان کی ٹیم میں وہ لوگ موجود ہیں جو اکانومی کو صحیح طریقے سے سمجھتے ہیں یا اکنامک فیصلے بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں؟ دیکھیے, آج کل جو دنیا کا ماڈل ہے وہ پولیٹیکل اکانومی کا ماڈل ہے. ہر چیز کو پولیٹیکل اکانومی کے ذریعے کنٹرول کیا جا رہا ہے. ایکسکیوز می, اگر آپ موجودہ ہماری کابینہ کو دیکھیے تو اس میں سارے جو لوگ ہیں وہ امریکہ اور برطانیہ کے شہری ہیں, اور ان کی برطانیہ اور امریکہ کے پاکستان میں اس وقت ایک بہت مخصوص مفادات ہیں. وہ امریکہ ہندوستان کے اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں, اور ان کے شہریوں کو ہم نے اپنی کابینہ میں لے آئے ہیں. اور سارے اسٹریٹجک جو پوزیشنز ہیں جیسے نیشنل سیکیورٹی ہے اس پہ ایک امریکہ کا شہری بیٹھا ہوا ہے, اور اس کے وہ ایک ایسے ادارے کے لیے کام کرتا ہے جو امریکہ کا بہت اسٹریٹجک ادارہ ہے. پھر آپ دیکھیے باقی جو لوگ ہیں وہ امریکہ اور برطانیہ کے شہری ہیں. برطانیہ بھی اس وقت بہت رول ادا کر رہا ہے عمران خان کو پراپ اپ کرنے میں اور ان کو اقتدار میں رہنے میں اور ان کو لانے میں. تو ہم لوگ جو ہے ہمارے پاکستان کے کوئی شہری نہیں ہے. پی ایچ ڈیز کو تو چھوڑ دیجیے, یعنی کہ کوئی کمپٹنٹ لوگ ہوں جو پاکستانی شہری ہوں, جن کے مفاد پاکستان سے وابستہ ہو, جن کو پاکستان میں رہنا اور مرنا ہو, وہ ہے ہی نہیں کابینہ میں. وہ کابینہ میں نہیں ہے. اچھا, یہ مہنگائی آپ کو کیا لگتا ہے ویسے ایک عام آدمی کے لیے جو ویور اس وقت ہمیں دیکھ رہا ہے, کچھ بہتری ہوگی مہنگائی میں, کچھ بہتری ہوگی ہماری امپلائمنٹ سسٹم میں, نوکریاں جنریٹ ہو سکیں گی؟ دیکھیے, اگر آج پتا چلا ہے کہ آج یہ جو فائنانس بل ہے یہ سینٹ میں پیش ہو رہا ہے, اور اگر سینٹ میں میں امید لگا کے بیٹھی ہوں کہ ہمارے سینٹ میں کچھ ایسے محب وطن لوگ ہیں جو شاید اس کو روکنے کی کوشش کریں. اگر انہوں نے کچھ اپنا رول ادا کیا تو بہتری کچھ آپ توقع کر سکتے ہیں. مگر اگر گورنمنٹ پری ڈومینیٹ کر گئی پھر تو مجھے کوئی بہتری نظر نہیں آ رہی. آپ دیکھیے غریب لوگوں کے اتنے بد سے بدترین حال ہو رہے ہیں. غریب لوگوں کے پاس کھانے کے پیسہ نہیں ہے, اور ان پہ آپ اور ٹیکسز لگا رہے ہیں, آپ پیٹرول کو اور بجلی کو. کیا یہ ٹیکسز لگائے بغیر حکومت نہیں چل سکتی؟ جو منی بجٹ آیا ہے آپ کے خیال میں, اور جو ٹیکسز لوگوں کے لیے لگائے گئے ہیں, اگر یہ ٹیکسز عام آدمی پہ نہ لگائے جائیں تو کیا حکومت نہیں چل سکتی؟ یہ خرچے حکومت کے پورے نہیں ہو سکتے, ملک نہیں چلایا جا سکتا؟ دیکھیے, میں نے ایک بہت بہتر آلٹرنیٹو دیا ہے, اور میں بہت سال سے آلٹرنیٹو دے رہی ہوں. میں نے پہلی دفعہ یہ آلٹرنیٹو اکتوبر 2000 میں فارمولیٹ کیا تھا. اس کے بعد جب بھی نیا سال آتا تھا نئے ڈیٹا کے ساتھ, میں اس آلٹرنیٹو کو مختلف حکومتوں کو دیتی تھی کہ آئی ایم ایف سے بہت بہتر میرے پاس ایک سولوشن ہے. پھر میں نے اپریل 2001 میں یہ ماڈل دیا, پھر میں نے بتدریج دیتی گئی. 2017 میں جب یہ حکومت آنے والی تھی اقتدار میں,
تو میں نے ڈاکٹر عارف الوی کو انوائٹ کیا انسٹیٹیوٹ آف بزنس مینجمنٹ میں, اور میں نے ایک کانفرنس کی اور میں نے ان کو بتایا کہ بہت بہتر آلٹرنیٹیوز موجود ہیں, تاکہ مجھے پتا تھا یہ لوگ اقتدار میں آنے والے ہیں. تو میں نے کہا ان کو تھوڑا سا میں عقل ہوش سکھا دوں تاکہ یہ IMF کے پاس نہ جائیں. مگر بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پاکستان میں سولوشنز ہونے کے باوجود حکومتیں IMF کے پاس اس لیے جاتی ہیں کیونکہ امریکہ نے طے کر لیا ہے کہ پاکستان کو آگے نہیں بڑھنے دینا ہے, نہ سیاسی طور پہ نہ اقتصادی طور پہ. تو اس لیے وہ ہمیں IMF کے پاس لے جاتے ہیں اچھی طرح ہماری پھینٹی مارنے کے لیے ہمیں, اس لیے نہیں کہ کوئی اور آلٹرنیٹیو نہیں ہے. میرے پاس بہت بہتر آلٹرنیٹیوز موجود ہیں لیکن اس کو یوز نہیں کیا گیا. آلٹرنیٹیوز کو تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ. کوئی حکومتیں کوئی توجہ نہیں دیتی ہیں, اور میں نے تھینک یو بہت شکریہ آپ کا. اور مجھے پتا ہے کہ جب ہم آپ سے بات کرتے ہیں تو ایک گہرا سمندر ہے نالج کا, اور آپ کی اسیسمنٹ کا, آپ کی ریڈنگز کا, آپ کی لرننگ کا, جس سے فائدہ اٹھانا چاہیے موجودہ حکومت کو بھی یا جو برسر اقتدار ہو. آبویسلی یہ تمام لوگ اپنی زندگیاں اسپینڈ کر چکے ہیں اس کام میں, اور آپ کو اس کی نیٹی-گریٹی کا اندازہ ہے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم اینڈ فار دس سیشن. ڈاکٹر شاہدہ وزارت اور ان کے جیسے کچھ اور بھی پریکٹیشنرز ہمارے ملک میں موجود ہیں, مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ جب کابینہ بنائی جاتی ہے, جب ایڈوائزرز رکھے جاتے ہیں, تو وہ PR پر رکھے جاتے ہیں, PR کے بیسس پر رکھے جاتے ہیں. میری آپ سے دوستی ہے, آپ کی کسی سے رشتہ داری ہے, اس کی کسی سے دوستی ہے, اس بیسس پہ بھرتیاں ہوتی ہیں. اس تبدیلی کی گورنمنٹ میں بھی, جس میں عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میرٹ پہ لوگ رکھے جائیں گے, یہ تمام لوگ جن کے پاس سلوشنز ہیں, یہ تمام لوگ جو ایک اچھا نظریہ پیش کر سکتے ہیں, یہ تمام لوگ جو آپ کو سیاہ اور سفید میں ڈفرنس بتا سکتے ہیں, نہ صرف آپ کو بتا سکتے ہیں, آپ کی قوم کو بتا سکتے ہیں, یہ ہمیں کہیں بھی ایڈوائزرز کی صورت میں یا کسی پینل کی صورت میں یا کسی کمیشن کی صورت میں یا کہیں بھی ہمیں نظر نہیں آتے. یہ انڈیویجولی پاکستان میں کام کرتے ہیں اور پھر دنیا سے چلے جاتے ہیں یا ملک سے چلے جاتے ہیں. سو دس از ہائی ٹائم کہ جب ہم کوئی اپنا فریم ورک بنا رہے ہوں تو ہوش کے ناخن لیں اور ان لوگوں کو رکھیں جنہوں نے زندگیاں گزار دی ہیں ایک سبجیکٹ کے پیچھے, اسے پڑھتے ہوئے, اسے دیکھتے ہوئے, اس پہ تجربہ کرتے ہوئے. اپنا خیال رکھیے, دعاؤں میں یاد رکھیے, کیونکہ اس حکومت کو اور ہم سب کو اس وقت دعاؤں کی ہی اشد ضرورت ہے, کیونکہ دوا تو بہت مہنگی ہے اور مل بھی نہیں رہی ہے. پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.